बोलते हैं मतलब क्या है? पाक करने वाली। अव्वल का मतलब है पहला, हमें बोलते हैं अव्वल कलमा तैयब। अव्वल का मतलब पहला, पहला कलमा तैयब, यानी कि पहली बोली पाक करने वाली। किसे पाक करने वाली बेटा? किसे पाक करने वाली? बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह बोलो। जो महफिल में नहीं है वो भी दिल को पाक करने वाले। अब बेटा बात बहुत अच्छी बात करे, इसके अंदर जो ऐसे बच्चे रहने तो समझाने के लिए बहुत अच्छा लगता है। दिल को पाक करने वाले बेटा। अब देखो हमें सुबह उठ को हमें अपने हाथ पाँव दे, अच्छे कपड़े पहने, हमें किसे पाक करे? अपने जाहिर को पाक करे। बातिन का जो अंदर आड़ा उसे कैसा पाक करने का? तो कलमा तैयब आ गया, ये अल्लाह का बड़ा एहसान और करम, मेरे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो कलमा नाजिल कर दिया, ये जो वो चीज़ है जो हमारे अंदर की रूहानी को पाक करने वाली चीज़ है। हमें जिस्म को पाक करने, अच्छा स्टैंडर्ड साबुन ला रहे हैं, कोई ब्रांडेड साबुन ला रहे हैं, कोई पेरे साबुन ला रहा है, कोई डो साबुन ला रहा है, कोई लेक्स साबुन ला रहा है, ना जाने कहीं कहीं साबुन आ रहे हैं, बड़े बड़े ऐड दे के साबुन ला रहे हैं, ला के अपने पूरे जाहिर को पाक करें। लेकिन इसे क्या करना है? ये दुनिया से निकल जाने वाली चीज़ है, जो खुदाए राह पे जाने वाली है, हमें उसे नापाक रख देना। ये कलमा तैयब आ गया। जिसने कलमे को जान गया ने, जिसे कलमे को पहचान गया ने, हर जर्रा जरा हमारा कलमा पड़ गया ने, सारी उसकी इबादतें कबूल, सारी इबादतें कबूल। क्योंकि ये गैर मुस्लिम को, गैर ईमान वाले को, अगर उन्हें ईमान कबूल करने का नियत आ गई तो मैं सबसे पहले क्या कराता उसे? सुभान अल्लाह, कलमा ही पढ़ाते नहीं क्या? नमाज पढ़ाते हैं? सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात। क्योंकि सबसे पहले उसकी कलमा पढ़ाने में सबसे पहले जुबान पाक हो जाती है, और उसकी दिल के इकरारुम बिल लिसानी तस्दीकुम बिल कल्ब। जिसके कलमा जिसके दिल में उतर गया उसका जर्रा जर्रा ईमान वाला हो गया, सर के तालु के लेकर पैर के तले तक मुकम्मिल ईमान वाला, वो मुसल ईमान। एक तो मुसलमान हो गया, दूसरा मुसल ईमान वाला हो गया, फिर मोमिन हो गया, फिर मोमिनत हो गया। ये क्या अवधि दिया? चार अवधि अल्लाह ताला क्यों दिया गया? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों बताए थे? वल मोमिनत वल मोमिनात वल मुस्लिमत मुसलमान, तो क्यों बनेगा? वल मोमिनत वल मोमिनात वल मुस्लिमत और मुसलमान, क्यों अल्लाह ताला बोला? क्यों एक बोलेंगे? मोमिन कौन, मोमिनात कौन, मुसलमान कौन, मुसलमान वाला कौन, ये पहचानना जरूरी है। अभी तो माफ करना बेटा, बैठे नहीं तुम्हें, बैठे नहीं भी। अभी कलमा पढ़ो बेटा। अव्वल कलमा रसूल रसूलुल्लाह है। देखो कलमा कैसा पढ़े, मानेगा पढ़े कलमा, कहीं ना कहीं जेर जबर चुके। मुसलमान के घर पे पैदा होकर कहीं जेर जबर चुके, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। तुम्हें क्या छोड़े? ला इलाहा इल्लल्लाहु, वो की तस्दीली छोड़े, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है छोड़े। तो हमारे घरों में कलमा लिखा होता है, कहाँ लिखा हुआ? हमारे घरों में तगरों के ऊपर लिखा होता है, हर मस्जिदों में लिखा होता है, हर दरगाह में लिखा होता है। कभी देखो कलमा, कलमा नहीं समझ में आया तो कुरान का समझ में आएगा। वो कलमा ना, उस कलमे को ना किताबों में सजाया गया, ना उसे कुरान में सजाया गया, ना उसे कुरान में उतारा गया, फिर भी उसे अव्वल कलमा बोला जा रहा है, पहला कलमा। क्यों नहीं कुरान में आ गया? इस्लाम में 5 कलमे फर्ज है ना हमारे पर, वो 5 कलमे कुरान के अंदर क्यों नहीं अल्लाह ताला नाजिल किया? क्या मसलहत थी उसकी? ये भी गौर करना। उस कलमे को अर्श बरी पर सजा दिया अल्लाह ताला ने, अर्श गरी पर लिखा गया उसे, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद। सबसे पहला ना किताब में आया ना कुरान में आएगा, सबसे पहले अर्श बरी पर। क्यों चाहता था उन्हें कलमे को? इसे सुभान अल्लाह, जरूर है बेटा। अब कलमे के अंदर ला की बता, ला का मतलब क्या है? नहीं है। ला का मतलब नहीं है, क्या नहीं है? हमारे जलन, कपट, हसद, हिरिसपन हमारे अंदर भरा है, दिल के अंदर भरा है कि नहीं? इससे पहला साफ करो। ये कलमे को अगर जुबान से पढ़े, जुबान पाक हो, कान सुना, कान पाक हो गया। अब मैं नए दौर का जमाना बोलता हूँ,
ایک موبائل ہے، اس کے اندر جو موبائل کے اندر رنگ ٹون ڈالو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ رنگ ٹون ڈالو، اگر رنگ ٹون اگر کافر کا کان سنا تو کافر کا کان جنتی. یہ کلمے کی عظمت ہے، میں قسم خدا کی بول رہا ہوں. اگر رنگ ٹون کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ اگر کافر کا کان سنا تو کان جنتی اس کا. تو ہمیں بیٹھے بیٹھے ایمان والے ہمیں مسلمان ہو سارا کلمہ ملا تو اللہ تعالیٰ ہمیں کیا نہیں واسطہ رہے گا، ہے کہ نہیں؟ کیونکہ ہمیں کلمے کو پہچان رہے ہیں، ہمیں کلمے کو جان رہے ہیں. لا الہ، الہ کا مطلب کیا؟ حاجت ہونا. الا اللہ حاجت روا ہونا. محمد بھیج جاننا. رسول پیغام پہنچانا. اللہ بے رنگ ہونا. اب ہمارے سلسلے کے اندر ہمیں کلمے کو رنگ جیسے، میں شاید ان کو بولا تھا رکھو بول کلمے کے اندر رنگ جیسے، تو موبائل میں کلمے کے اندر لا کا رنگ ہمیں کالا جیسے، اللہ کا رنگ ہمیں سفید جیسے، اللہ کا ہرا جیسے، محمد کا لال جیسے، رسول کا رنگ پیلے جیسے، اللہ کا بے رنگ ہے. اب جیسے کہ پانی رے پانی تے رنگ کیسا، کیا ہے؟ پانی رے پانی تے رنگ کیسا، جس میں مجھے ڈھالے میں ویسا. پانی کا کوئی رنگ ہے؟ نہیں. ایک گلاس میں پانی لو، اس میں رنگ کالا ڈالو کیسا ہوتا ہو؟ کالا ہوتا. لال ڈالے تو پیلا ڈالے تو جیسا رنگ ڈالتے ویسا. کوئی خدا کا اللہ کا کوئی رنگ نہیں ہے، وہ ہر مذہب میں ہے، ہر اس میں ہے. لیکن اسے جاننا، اسے ایک ہے ماننے والا، وہی ایمان والا. مسلم ایمان کا مطلب کیا ہے؟ ایک خدا کو جاننا اور اس کے نبی کو پہچاننا، وہ نبی کا کلمہ پڑھنا، وہ مسلم ایمان والا ہے. اب مسلمان بنے نہیں، کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھے. پڑھے کون بیٹا؟ میں پڑھے نہیں. کیسا پڑھے؟ غلطی ہوئی اس میں، غلطی تو ہوتی زبان سے پڑھے، زبان سے پڑھے. سبحان اللہ. سنے کون؟ تمہیں سنے میں سنے. میرا بھی کان ایمان والا، تمہارا بھی کان وہ ایمان والا. انسان کے اندر جو جسم کے جو ہماری جو ڈھانچہ جو بنا ہوا ہے، اس سے ہمارے تقریباً ہمارے جو اوزار ہے، ہمارے پارٹس ہے جسم کے اندر 99 پارٹس ہے. کتنے ہیں؟ 99 پارٹس ہے. اب 99 پارٹس کے اندر کتنی چیزیں کلمہ پڑھ رہے ہیں، کتنی چیزیں کلمہ سن رہے ہیں؟ ایک زبان پڑھی، ایک ہونٹ ہلے، کان سنا. تین چیز جنت میں جائے گی. باقی چیز کہاں جائیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ بولو کہاں جائیں گے؟ میں نے بولا تمہیں بنایا بھی نہیں میں بول رہا ہوں کیونکہ یہ ہونا بھی ضروری ہے، مجھے بولنا بھی ضروری ہے. میں نے بولا کیا بولا؟ کلمہ کے ذمہ ایک زبان ایک کان توڑ لے. تین چیز. اگر کافر کا بھی اگر سنے رہتا تو وہ بھی جنت کی. کلمہ کوئی معاملہ نہیں بیٹا، کلمہ بڑا افضل کلمہ ہے. اگر دروازے کے 2 پگڑے رہتے نہیں، ایک پگڑے کے اندر ساری کائنات رکھ دو، ایک پگڑے میں ساری کائنات رکھ دو، دوسرے پگڑے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ لکھ دو، ساری کائنات سے بھاری کلمہ بھاری ہے. کلمے کی وہ عظمت ہے کہ نہیں؟ تو اسے جاننے کے لیے کیا اللہ تعالیٰ نے ایسا کلمہ نہیں بنایا بولے کہ پڑھو مسلمان. اس کلمے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے پڑھ رہے، دل سے بھی اقرار کرو، دل سے تصدیق کرو. اقراروں بلسان، زبان سے پڑھے، دل سے تصدیق کرو. یعنی کہ دل کی زبان سے بھی کلمہ پڑھنا ضروری ہے. اگر تم بیٹھے نے کلمہ پڑھ رہے گا تو تم اکیلے مڑے پر کلمے کی آواز تمہارے کان میں آنا، اور اس پتہ چلنا ہے کہ صرف تم نہ معلوم پڑنا ہے کہ تمہارے رب کو معلوم پڑنا ہے کہ میں کلمہ پڑھوں. فرشتوں کو بھی خبر ہے. یہ کلمہ ایسا ہے، ایک دور کے اندر جو ہے فرشتے بھی بے خبر تھے کلمے سے. جیسا کہ آدم علیہ السلام آ گئے، جیسا کہ نوح علیہ السلام آ گئے، یعقوب علیہ السلام آ گئے، داؤد علیہ السلام آ گئے، حیا علیہ السلام آ گئے، سلیمان علیہ السلام آ گئے، ایوب علیہ السلام آ گئے، یوسف علیہ السلام آ گئے، یونس علیہ السلام آ گئے، اسحاق علیہ السلام آ گئے، ابراہیم خلیل اللہ آ گئے، اسماعیل ذبیح اللہ. اتنے پیغمبر 1,24,000 کم پیغمبر آ گئے. ہر دور کے اندر جتنے پیغمبر آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے لا الہ الا اللہ آدم الخلیفۃ اللہ ان کی امتی کلمہ پڑھایا. کیا پڑھایا؟
कलमा उनके उम्मती कलमा पढ़ाया, जैसा नबी था उस तरह कलमा पढ़ाया। लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह आदम खलीफतुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, ये कलमा पढ़ा। कभी इस कलमे के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह रसूलुल्लाह का नाम आ गया, कभी कभी इसके कलमे के अंदर अल्लाह का नाम आ गया। ला इलाहा इल्लल्लाह आदम खलीफतुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह दाऊद खलीफतुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीउल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह। इसके अंदर कभी रसूल का नाम अल्लाह का क्या नाम नहीं है। तो कलमा जो आ गया तो 1,24,000 कम में जिस नबी आती थी उनका वो नबी कलमा पढ़ाते गया। हर दौर में कलमा डिलीट होता गया। दाऊद ये आदम अलैहिस्सलाम चले गए दुनिया से, उनका कलमा डिलीट हो गया, रद्द हो गया। नूह अलैहिस्सलाम आ गए, उनका कलमा रद्द हो गया। याकूब अलैहिस्सलाम आ गए, उनका कलमा रद्द हो गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम आ गए, उनका कलमा रद्द हो गया। जब मेरे आका ताजेदारी नामदारी अहमद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुनिया में तशरीफ ला गए, जब नबी आने से पहले, दुनिया में आने से पहले अल्लाह ताला ने सबसे पहले अर्श बरी पे कलमा लिख दिया था, कलमा लिख दिया था। यही कलमे के सदके तुफैल में आदम की गुनाह माफ हो गए। यही कलमे के सदके तुफैल में नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती दरिया से बाहर आ गई। यही कलमे के सदके तुफैल से यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से बाहर निकाला गया। यही कलमे के सदके तुफैल से मिस्र के बाजार से निकाल कर मिस्र का बादशाह बना दिया। यही कलमे के सदके तुफैल से माफ करना यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से निकाला गया। यही कलमे के सदके तुफैल से इब्राहिम खलीलुल्लाह को आपको गुलजार बना दिया गया। यही कलमे के सदके तुफैल से इस्माइल ज़बीउल्लाह जो जुबाह रहते उनके सदके तुफैल में दुम्बे को रख दिया। कलमा कोई मामूली बात नहीं बेटा, माँ की बात हो, इसे तफ्सीर करो, इसकी तहकीकात करो, कलमा है क्या चीज। इतने साहब बोल रहे हैं, बोला कि नूह की कश्ती बाहर आ गई, यूसुफ को कुएं से निकाला गया, यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली की पेट से निकाला गया। क्या मकसद था इसका?